तेगी किरण के प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम फिर हाजिर हैं तामीर अदब हिस्सा दोम के दूसरे सबक के साथ। आज का सबक है सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। इस सबक में हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ बातें जानेंगे। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले गुजारिश है कि वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको पूरी बातें समझ में आ सकें। इसलिए कि ये जो भी असबाक आप पढ़ रहे हैं, हर एक वीडियो में बहुत सारी जानने सीखने की बातें मौजूद हैं। लिहाजा आप एक तरफ से पूरी वीडियो देखेंगे तो सारी बातें आपको अच्छी तरह समझ में आएंगी। तो चलें सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं, हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं उसका पुराना नाम हिंदुस्तान है और नया नाम भारत। हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं उसका पुराना नाम हिंदुस्तान है और नया नाम भारत है। हमारे मुल्क से पश्चिम की तरफ कई हजार मील दूर अरब का मुल्क है। अरब में दो बहुत बड़े शहर आबाद हैं। एक का नाम मक्का शरीफ और दूसरे शहर का नाम मदीना शरीफ है। अरब में दो बहुत मशहूर शहर हैं, एक मक्का शरीफ और दूसरा मदीना शरीफ। हमारे नबी सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ में पैदा हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, आपकी पैदाइश मक्का शरीफ में हुई। जब 53 साल की उम्र शरीफ हुई तो हमारे सरकार मदीना तशरीफ ले गए। 53 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ से मदीना शरीफ के लिए तशरीफ ले गए। फिर 10 साल के बाद मदीना शरीफ में इंतकाल फरमाया। 53 साल आप मक्का शरीफ में रहे, फिर 10 साल आपने मदीना शरीफ में क़याम फरमाया और 10 साल के बाद मदीना शरीफ में ही आपका विसाल हुआ। हमारे नबी का प्यारा नाम मुहम्मद है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारे नबी का कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। इस्लाम का कलमा, नबी पाक का कलमा, हम लोग जो कलमा पढ़ते हैं वो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारे नबी के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्लाह और वालिदा का नाम हज़रत आमना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्लाह और वालिदा का नाम हज़रत आमना है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा का नाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब है। प्यारे नबी का जब नाम लेना हो तो यूं कहो, सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, या इस तरह कहो, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जब दूसरे आदमी से हमारे सरकार का नाम सुनो तो फौरन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पढ़ो। बाज़ लोग हमारे सरकार को मोहम्मद साहब कहते हैं। ऐसे लोग गंवार हैं, नहीं जानते कि सरकार का नाम किस तरह लिया जाता है। तुम्हें ऐसे लोग मिलें तो उन्हें समझाओ
اور سرکار کا نام لینے کا ڈھنگ بتاؤ۔ یہاں سبق ختم ہوا۔ آپ نے آج کے سبق میں جو یاد رکھنے والی باتیں پڑھیں وہ یہ کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت شریف مکہ شریف میں ہوئی۔ آپ نے 53 سال کی عمر میں مکہ شریف سے مدینہ شریف کی طرف تشریف لے گئے۔ 10 سال کے بعد مدینہ شریف میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال ہوا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ، والدہ کا نام حضرت آمنہ اور دادا کا نام حضرت عبد المطلب ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ جانا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جب نام لینا ہو تو نام نہ لے کر کے سرکار مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا آقا علیہ الصلاۃ والسلام، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس طرح کے الفاظ کا آپ استعمال کریں۔ جب دوسرے سے آپ سنیں سرکار کا نام تو سننے کے بعد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ضرور پڑھنا چاہیے۔ کچھ لوگ جہالت میں کہہ لیں یا عادت کی بنیاد پہ کہہ لیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو محمد صاحب کہتے ہیں، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔ محمد صاحب نہیں، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہنا چاہیے، اور نام استعمال کرنے سے بھی، محمد استعمال کرنے سے بھی بچنا چاہیے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں مصنف کہتے ہیں کہ یہ گنوار ہیں، جاہل لوگ ہیں جو ایسا کہتے ہیں۔ آپ نے آج کے سبق میں یہ ساری باتیں جانی۔ اب سبق کے آخر میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جو الفاظ آپ کے اس سبق میں استعمال ہوئے ہیں، ان کے معنی کو آپ اچھی طرح ذہن میں رکھ لیں تاکہ کہیں بھی پڑھیں تو آپ کو یہ باتیں سمجھ میں آ سکیں۔ لفظ اور معنی۔ بعض کا معنی کچھ، فوراً کا معنی جلد، ترنت، والد کا معنی باپ، والدہ کا معنی ماں، شریف مطلب عزت والا، تشریف لے جانا مطلب عزت کے ساتھ جانا، محمد کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ بے شمار خوبیوں والا، محمد کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ بے شمار خوبیوں والا۔ نبی، نبی کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالی کی طرف سے بھید اور غیب کی بات بتانے والا، ایسی بات بتانے والا جو عام عقل نہیں سمجھ سکتی، اسے وہ بات نظر نہیں آتی، وہ چیز نظر نہیں آتی۔ تو یہ تھے آج کے سبق کے ساری چیزیں۔ آج کا سبق آپ نے اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، ویڈیو پوری دیکھا کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں۔ خدا حافظ۔